अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू माय चैनल। आज मैं आपसे डिस्कस करूंगी कि जब आपको फर्स्ट टाइम पीसीओएस डायग्नोस होता है, फॉर द वेरी फर्स्ट टाइम जब आप सुनते हैं कि आपको पीसीओएस है, तो उस टाइम वो कौन सी चीज़ें हैं जो कि आपके डॉक्टर्स आपको नहीं बताते, जबकि उन्हें वो चीज़ें आपको बतानी चाहिए। तो चलें जल्दी से वीडियो स्टार्ट करते हैं। मुझे जल्दी से सब्सक्राइब कर लें और मेन वीडियो की तरफ आते हैं। वो चीज़ें जो कि डॉक्टर्स आपको नहीं बताते, उसमें सबसे पहली चीज़ है देयर इज़ ऑलवेज एन ईजी वे टू एक्सप्लेन द प्रॉब्लम। जब आपको फर्स्ट टाइम पीसीओएस डायग्नोस होता है तो आपकी डॉक्टर आपको मुख्तलिफ किस्म के मेडिकल टर्म्स यूज़ करते हुए बताने लग जाती है, प्रोजेस्ट्रॉन, ईस्ट्रोजन, ये हार्मोन, वो हार्मोन, और पता नहीं क्या क्या चीज़ें आपको दिखाती है। जैसे इन माई केस ये हुआ था कि डॉक्टर ने पूरा एक पेपर निकाला था जिसमें पूरा वो साइकिल बना हुआ था, तो वो उससे मुझे समझाने लग गई। अब मसला ये था कि मैंने तो प्री मेडिकल पढ़ा हुआ था, तो इसलिए मुझे इतना प्रॉब्लम नहीं हुआ, लेकिन डॉक्टर्स को इस बात को अंडरस्टैंड करना चाहिए कि हर कोई इन टर्म्स को नहीं समझता, और लोगों को ज़रूरत भी नहीं इन टर्म्स को समझने की। ईजीएस्ट वे में आपको चाहिए आप समझाएं अपने पेशेंट को, ताकि उसको सब चीज़ पता चल जाए, सारा प्रॉब्लम पता चल जाए, और वो उस हिसाब से अपने प्रॉब्लम को ट्रीट करे। आपकी साइंटिफिक बातें, मेडिकल बातें, आई डोंट थिंक कि ये हर एक को समझ आती होंगी। पॉइंट नंबर 2, यू आर नॉट बिकमिंग अ मेल। मैं जब फर्स्ट टाइम, मुझे याद है मैं डॉक्टर के पास गई थी व्हेन आई मिस्ड माय पीरियड्स, तो मैं डॉक्टर के पास गई और डॉक्टर ने मुझसे जो क्वेश्चंस किए वो आप सुने, और वो इतने स्केरी थे मेरे लिए कि अम्मी मेरे साथ थी। उन्होंने मुझसे क्वेश्चंस किए कि क्या तुम्हारे आगे से बाल गिर रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन था, क्या तुम्हें यहाँ पर दाढ़ी है आदमियों की तरह की। फिर था, क्या तुम्हें थिक हेयर आ रहे हैं। क्या तुम्हें चेस्ट पर बालों का मसला है। क्या तुम्हारा वेट एकदम से गेन होने लग गया है। क्या तुम्हें अपर लिप्स पे बहुत थिक बाल आ रहे हैं जैसे लड़कों की मूछें होती हैं। तो ये सारी बातें सुनने के बाद अम्मी मेरी मासूम सी बंदी, उन्होंने मुझसे पूछा ये क्या पूछ रही है तुमसे, क्या मतलब है इन सवालों का। और मुझे भी इन चीज़ों का नहीं पता था। मैंने अम्मी को कहा, अम्मी क्योंकि मुझे पीरियड्स नहीं आते ना, तो इसलिए ये समझ लिया कि शायद मैं लड़का बन रही हूँ। तो अम्मी कहती, हाँ ये कैसी बात इसने कर दी। तो डॉक्टर जब आपसे ये सारे सवाल करे, फर्स्ट थिंग ये कि उसको बता देना चाहिए कि भाई ये एक चीज है जो कि बहुत कॉमन है, जिसको पीसीओएस कहते हैं, तो उससे रिलेटेड हम ये चीजें पूछ रहे हैं। ये नहीं कि डायरेक्ट आपके बैठते ही आपने उन्हें बताया कि मुझे पीरियड्स नहीं आ रहे या मेरा सडन वेट गेन हो गया है, और वो एकदम से आपसे इस तरह के सवाल पूछे जिससे आपको ये लगे यार मैं लड़का तो नहीं बन रही। तो पीसीओएस में आप लड़का नहीं बनते। नेक्स्ट पॉइंट, यू नीड टू लूज वेट। ठीक है, आप ओवरवेट हैं, आप डॉक्टर के पास गए, आपको पीसीएस डायग्नोस हुआ, डॉक्टर ने कहा कि आपको वेट लूज करना है, लेकिन कैसे? आपकी डॉक्टर आपको ये क्यों नहीं बताती? डॉक्टर्स को क्यों ये पता नहीं होता कि जो आपके पास पेशेंट आया है जो ओवरवेट है, उसको थोड़ी बहुत गाइडेंस देनी चाहिए। आई रिमेम्बर जब मैं गई थी, मेरा 3 kg ज़्यादा था, तो डॉक्टर ने मुझे कहा यू नीड टू लूज वेट। अब मैं घर आई, और पता है इसका सबसे बड़ा नुकसान क्या होता है? आपको बता दिया जाता है कि यू नीड टू लूज वेट, लेकिन आपको ये नहीं बताया जाता कि किस तरह से। उसका नुकसान ये होता है कि हम फिर फेड डाइट्स के चक्कर में पड़ जाते हैं, और फिर टीज के चक्कर में पड़ जाते हैं कि और फिर जो लोग दावा करते हैं कि भाई एक दिन में 10 किलो कम करें, थोड़ी ज्यादा एग्जैजरेशन हो गई, तो इन चक्रों में पड़ जाते हैं। एक्सरसाइजेज करने लगते हैं, बस मुंह उठा के कोई भी एक्सरसाइज करने लग जाते हैं। पता भी नहीं होता हमें कि ये एक्सरसाइज हमें करनी है या नहीं करनी, हमारी बॉडी के मुताबिक ठीक है या नहीं ठीक। तो नहीं, डॉक्टर का मैं समझती हूँ कि डॉक्टर को जब पता चले कि आपको वेट लूज करना है, तो आपको थोड़ा बहुत गाइड करें, आपको बताएं कि आप किस तरह से वेट लूज कर सकते हैं। नेक्स्ट पॉइंट, हर्सूटिज्म इज रियल। डॉक्टर्स को ये चीज़ भी बताने की ज़रूरत है कि हर्सूटिज्म, फर्स्ट थिंग हर्सूटिज्म मैं बता दूं, हर्सूटिज्म होता है आपकी बॉडी पे एक्सेस हेयर का होना। जैसे आम फीमेल्स जो हैं उनको इतने थिक या इतने एक्सेस हेयर नहीं होते जितने के पीसीओएसर्स को होते हैं। पीसीओएसर्स के यहाँ पर थिक हेयर, बाजुओं पर थिक हेयर, और पता नहीं कहाँ कहाँ लोगों को हेयर का मैंने सुना है। तो ये डॉक्टर की जिम्मेदारी है कि वो आपको बताए कि भाई आपको पीसीओएस है, तो आपको हर्सूटिज्म हो सकता है जिसकी वजह से आपको बॉडी हेयर आएंगे, उनमें आपको परेशानी की कोई बात नहीं, इट इज़ अ रियल थिंग। और आपकी तरह बाकी भी फीमेल्स को ये प्रॉब्लम है, क्योंकि मेरे पास अक्सर क्वेरीज आती हैं कि हमें बॉडी हेयर बहुत ज़्यादा है, हम क्या करें, हमें
اب فلاں جگہ پر بہت ہیئر ہے ہم کیا کریں, فلاں جگہ بہت ہیئر ہے ہم کیا کریں, ہم بہت پریشان ہو رہے ہیں. تو بھائی پی سی او ایس میں ہرسوٹزم از اے کامن تھنگ. نیکسٹ پوائنٹ, ہیئر لاس از ریئل. پتہ کیا, ایک دم سے بیٹھے بیٹھے نا پی سی او ایس جب آپ کو ہوتا ہے اور آپ کو بھی پتہ نہیں ہوتا, آپ کو ہیئر لاس ہونے لگ جاتا ہے. پھر جب آپ کو پی سی او ایس ڈائگنوز ہوتا ہے تو کیونکہ ہیئر لاس از ون آف دا سمٹمز آف پی سی او ایس, تو آپ کے بال گرنے لگ جاتے ہیں. کچھ لوگوں کے نہیں گرتے, میرے سیزنل گرتے ہیں اور سیزنل ختم ہو جاتے ہیں. کچھ لوگوں کے کنٹینیوسلی گرتے ہیں, کچھ لوگوں کے اتنے زیادہ گرتے ہیں کہ ان کو گنجے پن کا پرابلم, ایلوپیشیا تو خیر الگ چیز ہے. تو اس طرح کا پرابلم ہو جاتا ہے کہ بال بہت تھن ہو گئے اور اس طرح کے پرابلم. ڈاکٹر آپ کو یہ چیز, اور وہ الگ پریشانی ہو جاتی ہے انسان کو. تو ڈاکٹرز آپ کو یہ چیز بھی نہیں بتاتے. آئی ایم شیور کہ آپ لوگوں میں سے جتنے لوگ یہ ویڈیو دیکھ رہے ہیں بہت کم پرسنٹیج ہوگی جن کو یہ بتایا گیا ہوگا. مائی ڈاکٹر شی ڈڈ ناٹ ٹیل می اینی تھنگ, کچھ بھی اس نے نہیں بتایا تھا کہ بھئی تمہیں پی سی او ایس ہے تو تمہیں یہ چیزیں ہو سکتی ہیں. وہ تو جب ریسرچ کیا, اپنے اوپر بیتی, تب احساس ہوا کہ اوہ ہیئر لاس بھی ایک چیز ہے جو کہ پی سی او ایسڈ کو ہوتی ہے, اور پریشانی کی اس کے لیے کوئی بات نہیں. بس اپنی ڈائٹ اور اپنا بالوں وغیرہ کا خیال رکھیں, آئلنگ کریں, شیمپو اچھا لیں, سب صحیح ہو جاتا ہے. پوائنٹ نمبر 6, بریک آؤٹ اور ایکنی, ایڈلٹ ایکنی از اے پارٹ آف پی سی او ایس. عام طور پہ یہ ہوتا ہے کہ ٹین ایج میں آپ کو ایکنی ہوتی ہے اور اس کے بعد ختم ہو جاتی ہے, لیکن پی سی او ایس میں آپ کو ایکنی کا ایشو رہتا ہے. کبھی یہاں پمپل, کبھی یہاں پمپل, کبھی یہاں پمپل, کبھی یہاں پمپل, ان انوائٹڈ گیسٹ کی طرح آپ کے پاس رہتے ہیں. تو ڈاکٹرز کو یہ بھی آپ کو بتانا چاہیے, کیونکہ جب ہمیں ایک دم سے بیٹھے بٹھائے ایکنی ہونے لگ جائے, ہمیں ہو کہ یار ہم تو 20 کراس کر لیا ہے, 25 کراس کر لیا اور ایکنی کیوں نہیں جا رہی, تو وہ آپ کو اور ٹینشن ہو جاتی ہے. تو میں آپ کو بتا رہی ہوں, ڈاکٹر بتائے نہ بتائے, میں تو بتاؤں گی کہ ایکنی از اے پارٹ آف پی سی او ایس. پوائنٹ نمبر 7, periods can become regular without medicine. اوکے ڈاکٹرز, آئی انڈرسٹینڈ کہ آپ لوگوں کا کام ہے میڈیسنس دینا. اگر آپ لوگ میڈیسنس نہیں دیں گے تو آپ لوگ کا کام کیسے چلے گا. لیکن آپ پلیز لوگوں کو یہ بھی بتائیں کہ ضروری نہیں کہ آپ کے پیریڈز صرف اور صرف میڈیسن سے آئیں. مجھے پتا ہے کہ 100% فیمیلز پی سی او ایس یا پیریڈز کے لیے میڈیسنز لیتی ہیں. آپ میری جو ویڈیوز ہیں ان کے نیچے کامنٹس پڑھ لیں, آپ کو پتا چلے گا لوگوں نے لکھا ہے ہم میڈیسن لیتے ہیں, پھر پیریڈز ہوتے ہیں, میڈیسن چھوڑتے ہیں, پیریڈز وہیں کے وہیں واپس آ جاتے ہیں. تو بھئی بہت سے طریقے ہیں پیریڈز کو ریگولیٹ کرنے کے, ضروری نہیں کہ آپ میڈیسن لیں. میں نے شروع میں جب مجھے ڈائگنوز ہوا, ڈاکٹر نے مجھے 3 منتھس کی میڈیسن دی, میں نے اس ٹائم بس میڈیسن کھائی, اس کے بعد میں نے کبھی میڈیسن نہیں کھائی. پیریڈز کو ریگولر کرنے کے بہت سے طریقے ہیں. اس میں ایک تو یہ ہے کہ آپ سینامن ٹی پئیں, آپ جو ہے پارسلے ٹی بہت افیکٹو, پرسنلی ٹرائی کی ہوئی ہے میں نے. پھر 4 سیڈز ٹپ ہے جو کہ میں ہر وقت ریکمینڈ کرتی ہوں کہ کوئی بھی ہارمونل ایشو ہے, پی سی او ایس کا ایشو ہے, پیریڈز کا پرابلم ہے, 4 سیڈز ٹپ کریں. ایکسرسائز پلیز اے ہیوج رول ان ریگولیٹنگ یور پیریڈز. میں نے ایکسرسائز سے اپنے پیریڈز ریگولر کیے ہیں, اور میں نے پرسنلی یہ دیکھا ہے کہ میں ایکسرسائز کرتی ہوں, سب صحیح رہتا ہے. میرے کافی ایشوز ایکسرسائز سے ریزالو ہو جاتے ہیں, چاہے میرا ہیئر لاس کا پرابلم ہو, ہرسوٹزم کا ایشو میرا, اس سے مجھے فیل ہوتا ہے کہ کافی زیادہ ریزالو ہو جاتا ہے, اور پیریڈ میرے ریگولر ہو چکے ہیں الحمدللہ. تو پیریڈ وداؤٹ میڈیسن ہیلدی لائف اسٹائل سے اور ایکسرسائز سے ریگولر کیے جا سکتے ہیں. پوائنٹ نمبر 8, اسکینٹی پیریڈز آر آلسو یور پیریڈز. اسکینٹی پیریڈ مطلب کہ اسپاٹنگ ہو جانا, یا 1 دن یا 2 دن بس پیریڈز ہونا, اس کے بعد ایک دم سے ختم ہو جانا, جبکہ آپ کو پتا ہے کہ نارمل ڈیوریشن ہوتی ہے 3 to 7 days. تو جب آپ کو ایک دم سے یعنی یا اسپاٹنگ ہوتی ہے اور ختم ہو گیا, یا پھر آپ کو جو ہے 7 days اسپاٹنگ ہوتی ہے ختم ہو گیا, یا 1 دن پیریڈز ہوئے ختم ہو گئے, تو پی سی او ایس میں یہ ایک نارمل چیز ہے. اس میں آپ کو ڈرنے کی بالکل بھی ضرورت نہیں کہ اوہ ہمارے پیریڈز ریگولر کیوں نہیں, یا ہمارے پیریڈز اتنے کم کیوں ہو رہے ہیں. مجھے بہت سے لوگ کہتے ہیں بھائی ہمیں کھل کے فلو چاہیے. تو اگر آپ کو میڈیسن کے بغیر اسکینٹی پیریڈز ہو رہے ہیں یا اسپاٹنگ بھی ہو رہی ہے منتھلی بیسس پر, تو بھی آپ ان کو پیریڈز ہی کنسیڈر کریں گے. ہاں جو میرڈ فیمیلز ہیں وہ کیونکہ کنسیونگ وغیرہ کے لیے ٹرائی کرتی ہیں تو ان کو پراپر ٹریٹمنٹ لینا ہوگا, ان کو میڈیسنز وغیرہ یوز کرنی چاہیے. لیکن میں یہاں پر بات کر رہی ہوں سنگلز کی, یا ان لوگوں کی جو کہ کنسیونگ کے لیے ٹرائی نہیں کر رہے. یہاں پر اب میں ویڈیو سٹاپ کر رہی ہوں کیونکہ ویڈیو آلریڈی بہت لمبی ہو گئی ہے. ریمیننگ ویڈیو آپ کو پارٹ 2 میں ملے گی. تب تک مجھے سبسکرائب کر لیں, انسٹاگرام پر فالو کر لیں. اپنا خیال رکھیں, دعاؤں میں یاد رکھیں. اللہ حافظ.